अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ क्या चीज़ है लोहो कलम तेरे हैं। माशाल्लाह 23 अप्रैल बरोज़ जुमेरात को जिस तरह दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ को जुमेरात और दरबार आस्ताना अलिया कलश सजदे को बुध और इतवार वाले दिन दरबार और फिर हफ्ते वाले दिन कलश सजदे का होता है, दम और दुआ का सिलसिला होता है। क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर एक वबा जिसने पूरी इंसानियत को रोक रखा है, इसकी वजह से लोग अपने अपने घरों में भी ही तशरीफ़ फरमा है। जहाँ भी आप मौजूद हैं अपने घरों में ही रहें। अल्लाह पाक बहुत जल्दी अपने हबीब ताजदार मदीना के सदक़े से इंशाअल्लाह ताला हम सब पे करम और मेहरबानी फरमाएगा और इस मूज़ी मर्ज़ से हमें बहुत जल्द हमें निजात अता फरमाएगा। अल्लाह ताला ताजदार मदीना के सदक़े से हम सब पे करम और मेहरबानी फरमाए। ज़िंदगी के पास दो ही मिशन है, एक तो ताजदार ख़त्म नबूवत की बात करना और दूसरा दुखी इंसानियत की खिदमत करना। इंसान का जब इंसान दुखी इंसानियत की खिदमत करता है, परेशान हाल मुसीबत ज़दा लोगों की खिदमत करता है तो मेरा खुदा राज़ी होता है। और जब इश्क़ मुस्तफ़ा में कोई भी बात की जाती है तो मेरा रब फरमाता है, ए मुस्तफ़ा जान रहमत, हमने आपके ज़िक्र को इतना बुलंद कर दिया कि कोई अंदाज़ा ही नहीं कर सकता। और बुलंद तरीन ज़िक्र यहाँ पर हमारी बात नहीं है, ये ताजदार मदीना के ज़िक्र को बुलंद करने वाला मेरा खुदा है। और जिसका ज़िक्र रब बुलंद कर सकता है उसे कोई घटा नहीं सकता है। याद रख लीजिए कि सब इज़्ज़तें दरे रसूल से मिलती हैं और जिसने दरे रसूल से वफा सच्ची और पक्की कर ली, अल्लाह ने इस दुनिया में उसे इज़्ज़तें अता फरमाई और मैशर में भी देगा। दरवेशों का काम जो ज़िंदगी में हमने सीखा है वो मोहब्बत का, और मोहब्बत का पैगाम जो होता है वो कहते हैं ना, 100 झूठ को 1000 सच के नीचे छुपाओ ना तो झूठ झूठ ही होता है, लेकिन एक सच जो होता है ना वो 1000 झूठों के ऊपर गलबा होता है। इसलिए दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ आपके सामने आज से नहीं सदियों से हमारे बाप दादा से हम किसी मर्ज के लिए दम करते हैं तो रब शफा दे देता है, और किसी के लिए दुआ करते हैं तो मेरा रब वो दुआ सुन लेता है। वो बेगर्ज़ों पे लालच उठे हुए हाथ बारगाह रब इज़्ज़त में कभी खाली वापस लौट नहीं आते। रमज़ान का महीना आने वाला है, बड़ा रहमतू और बड़ा मेहरबानी और बड़ा करम, बड़ा शफाओं वाला और बड़ा ही खुदा के मेहरबानी वाला रमज़ान का महीना आने वाला है। उसके आने से कबल दुआ है रब से, ए अल्लाह इस रमज़ान मुबारक की बरकत घड़ियों की वजह से तू जन्मियों को आज़ाद कर देता है, तू अपने रहमतों के दरवाजे खोल देता है, तू लोगों पर माफ़ कर देता है। ए अल्लाह इस पूरी दुनिया के अंदर ये जो ख़तरनाक वबा फैली हुई है जिससे तेरे बंदे बड़े मुतासर हुए, बड़े तकलीफ़ में, बड़ी मुसीबत में, बड़े परेशान हाल हैं, ए अल्लाह इस रमज़ान के बबरकत आने वाली घड़ियों के वसीले से पूरी इंसानियत से, क्योंकि तू रब्बिल आलमीन है, पूरी इंसानियत का रब है, ए अल्लाह इस मूज़ी मर्ज़ को हटाकर सबके घरों के अंदर सुकून और खुशियाँ अता फरमा। ए अल्लाह इस दुनिया की कैद से हमारी निजात अता फरमा। और ए अल्लाह ये तेरे बंदे हैं, ये परेशान हाल हैं, ये मुसीबत ज़दा हैं, ए अल्लाह ताजदार मदीना के सदक़े से करम और मेहरबानी फरमा। याद रख लीजिए अमाल जल जाते हैं, नेकियां ख़त्म हो जाती हैं। हदीस का महफूम है या उसका ये तर्जमा है कि जब इंसान किसी की गीबत करता है और गीबत वाला जो शख्स होता है उसके अमाल नेकियों के इस तरह जलते हैं जिस तरह खुश लकड़ी को आग खा जाती है। काश हम दर्द व तकलीफ सजूद के अंदर हर काम के अंदर नेकियां करने की कोशिश करते हैं और एक छोटी सी गीबत जो आर्जी तौर पे आपकी ज़ाहिरी जिस्म को, ज़ाहिरी ज़बान को सुकून पे दे,
اور اس کی خاطر ہم کیوں اپنی نیکیاں خراب کریں؟ وہ کہتے ہیں نا، جو جھک گیا وہ بندہ ہو گیا، اور جو اکڑ گیا زمین پہ وہ شیطان ہو گیا، کیونکہ غرور میرے رب کو ہی چاہتا ہے، کسی انسان کو نہیں۔ انسان کا نام ہی عاجزی اور محبت ہے، اس لیے اللہ والوں کی دہلیز پہ ہمیشہ عاجزی اور محبت اور پیار ہی کا سبق ملتا ہے۔ اور یہ پوری دنیا میں ثابت کر دیا کہ ہم لوگ نفرتیں نہیں، محبتیں بانٹتے ہیں، اور محبتیں اپنی ذات کے لیے نہیں بانٹتے ہیں بلکہ تاجدار ختم نبوت کی محبت میں بانٹتے ہیں، کیونکہ تاجدار ختم نبوت کا مشن جو دربار علی بلاوڑا شیر سے نہیں، بلکہ یہ مشن تو میرے رب کا، صحابہ کا، یہ سب کا ایک مشن، کیونکہ حضور خاتم النبیین ہے۔ اگر حضور کی محبت میں ہمیں کچھ بھی کہنا پڑے تو ہم کر لیتے ہیں، کیونکہ محبت رسول کا پیغام یہ عام انسان کی بات نہیں ہے، یہ اسی کی ڈیوٹی لگتی ہے جس پہ در رسول کا کرم ہوتا ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے کہ دربار علی بلاوڑا شیر سے وہ کہتے ہیں، یہ نغمہ فصل و گلو لالا کا نہیں پابند، بہار ہو یا خزاں لا الہ الا اللہ، چاہے کوئی بھی موسم ہو، تاجدار ختم نبوت کی انشاءاللہ تعالی میری آخری سانس تک بھی آواز پوری دنیا میں یہی جاتی رہے گی، تاجدار ختم نبوت زندہ آباد، زندہ آباد، زندہ آباد، یہ پیغام جاتا رہے گا۔ ابھی رمضان ہے، آنے والا ہے، ہم کوشش کریں کہ سال کے بعد ہمیں ایک ایسا ببرکت مہینہ مل رہا ہے، ہم اپنے دلوں کے اندر سے نفرتیں، وہ کینہ، وہ تکلیف ہٹا کر محبت کا پیغام دیں۔ عجیب سا کائنات کے اندر اصول ہے، اور وہ اصول بڑا عجیب سا ہے۔ عارضی خوشی کو لینے کے لیے لوگ دائمی خوشی سے چلے جاتے ہیں۔ عارضی خوشی انسان جھوٹ سے بھی لے سکتا ہے، لیکن دائمی خوشی سچ، خوف خدا اور عشق مصطفیٰ سے ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مدینہ کے تاجدار کے صدقے سے پوری انسانیت پہ کرم اور مہربانی فرمائے۔ خاص دم ہوگا دنیا کے تمام امراض رکھنے والے لوگ، کیونکہ میرا رب کا قرآن حق اور سچ کی بات ہے۔ میرا رب فرماتا ہے، اگر اس قرآن کو میں پہاڑوں پہ نازل کرتا، اتنی طاقت اور اتنی برکت ہے اور اتنی اس کے اندر زور ہے کہ وہ بھی پاش پاش ہو جاتے، لیکن جب مومن کے وسط قلب میں ڈال دیا، اس مومن کے سینے کے اندر ڈال دیا، تو پھر خود فرماتا ہے، میں قرآن زمین و آسمان میں کہیں نہیں سماتا ہوں، لیکن میں مومن کے وسط قلب میں سما جاتا ہوں۔ اس لیے وہ کہتے ہیں، ٹا دے مسجد ٹا دے مندر، جو کچھ بندے ٹانے ٹا دے، ایک بندے دا دل نہ ٹامی، کیونکہ رب دلا میں رہتا ہے۔ اس لیے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ٹوٹے ہوئے دلوں کے ساتھ ہیں۔ آپ دیکھ لیں، یہ ایک وائرس نے پوری انسانیت کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا۔ کوئی اپنا پرایا، کوئی غم، خوشی، لوگ کیسی محبتوں والے تھے کہ لمحہ بلمحہ اپنوں سے جدا نہیں ہوتے تھے، آج ایک دوسرے کے قریب جانے سے بھی انہیں خوف ہے۔ یہ وہی محبتیں بانٹتے تھے کہ ایک لمحے کے لیے جدا نہیں ہوتے تھے، اور پھر یہ تو چھوٹی سی جدائی ہے، یہ مٹ جائے گی، بہت جلدی مٹ جائے گی۔ لیکن ایک ایسی جدائی آئے گی، وہ کہتے ہیں، سو ساگ سنگت دے ویکھے وچ نترا پئیاں، جنہ باجو ایک پل نہ گزردا سی، اج شکلاں یاد نہ رہیاں۔ اور پھر کیا ہوتا ہے، انسان سوچتا ہے میری عمر 20 سال ہے، 18 سال ہے، 15 سال ہے، 30 سال ہے، بڑا وقت پڑا ہوا ہے، ابھی نماز پڑھ لیں گے، اپنی آنکھوں کے اندر حیا رکھ لیں گے، اپنی زبان کے اندر محبت کی تاثیر رکھ لیں گے، اپنے گردن کے اندر کو کوئی جھکاؤ بعد میں کر لیں گے۔ نہ، جوانی میں عدم کے واسطے سامان تیار کرے غافل، مسافر شب کو اٹھتے ہیں کیونکہ جانا دور ہوتا ہے، لوئی لوئی پرلے پانڈا،
जे कुड़िए तू पढ़ना शाम पई बिन शाम मोहम्मद और घर जानी नू भी डरना। आज जवानी है, पूरी जवानों को पैगाम है, आज अपने दिल के अंदर खौफ खुदा रख लो, अपनी जबान पे नाते मुस्तफ़ा रख लो, अपनी जबान पे जिक्र खुदा रख लो, अपनी जबान पे तलावत कुरान रख लो, तो क्या होगा, सरूर रूह को भी मिलेगा, जिस्म को भी शफाएं भी मिलेंगी, मेरा खुदा भी राजी होगा और ताजदार मदीना वाला भी राजी हो जाएगा, मदीने का ताजदार भी राजी हो जाएगा। अल्लाह हम पूरी इंसानियत को इस मर्ज व तकलीफ से बचाए और इंशाअल्लाह ताला जिंदगी के आखिरी सांस तक भी मेरे दो ही मिशन है वो जारी और सारी रहेंगे। एक तो ताजदार खत्म नबूवत की बात करना और दूसरा दुखी इंसानियत की खिदमत करना। इबादत, इबादत सबसे बड़ी इबादत, जब इंसान कलमा पढ़ लेता है उसके बाद जो इबादत है ना वो क्या है, वो दर्द दिल है, एक दूसरे से मोहब्बत है। अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को सलामत रखे। शमअ रसालत के परवाने पूरी दुनिया में दरबार अलिया बिलावल शरीफ के अकीदतमंद हैं, उनको ये मेरा पैगाम है कि बस अपने दिल के अंदर, निगाहों के अंदर हया रखो, दिल के अंदर इश्क मुस्तफ़ा रखो और इस खौफ से जियो, ए अल्लाह हमने लौट के तेरे पास ही आना है। जब इंसान को दिमाग होगा ना जहन में कि हमने लौट कर उसके पास ही जाना है, तो फिर हर काम से वो पीछे हटेगा। नमाज पढ़े, कुरान पाक की तलावत करे और जितना हो सकता है मुस्तफ़ा जाने रहमत पे दरूद और सलाम पढ़ें। अभी इंशाअल्लाह ताला इस मोहब्बत से, क्योंकि हमारी निस्बत हुज़ूर गौसे पाक से है, इस मोहब्बत से ये पैगाम आपकी तक ले जा रहा हूं। ये दाए दस्तगीरी कोई मेरे दिल से पूछे, वही आ गए मदद को जब जहां मैंने पकारा, सरकारे गौसे आजम नजरे करम खुदारा। इश्क सरकार की एक शम्मा दिल में जलाए रखना, बाद मरने के लाहद में भी उजाला होगा। नूर आंखों पे और चेहरों पे उजाले होंगे, मुस्तफ़ा वालों के अंदाज़ी नराले होंगे। इंशाअल्लाह दम का सिलसिला शुरू होने वाला है। 3 दम होंगे, सबसे पहले आपको होगा, फिर आपके पास कोई रफका जो बैठा हुआ है, कोई मरीज है, कोई छोटा बच्चा है जहां दर्द तकलीफ है, वहां एक हाथ रखेंगे और तीसरे दम के लिए जो भी चीज आपके पास मौजूद है दम कराने के लिए उसके लिए उस पर हाथ रखेंगे। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला खास दुआ होगी और इंशाअल्लाह ताला ये जो मिशन है फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा बुझ नहीं सकती जिसे रोशन मेरा खुदा करे। जहां देख रहे हैं पूरी दुनिया में दरबार अलिया बिलावल शरीफ के अकीदतमंद और शम्मा रसालत के परवाने अपने अपने सरों पर हाथ रख लें, एक हाथ सर के आगे और एक पीछे रख लें, बाअदब तरीके से अपने आप को दम कराएं ताकि अल्लाह ताला आपकी रूहानी और जिस्मानी मर्जों से अल्लाह ताला आपको नजात अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब दूसरे दम के लिए आपके करीब में रफा का आपका करीब कोई बंदा बैठा हुआ है जो अपने सर पे हाथ नहीं रख सकता, बीमार है, उसके सर पे हाथ रख लें। जहां दर्द तकलीफ है वहां एक हाथ रख लें ताकि दूसरा भी खास दम हो जाए।
چپ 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 چپ. اب تیسرے دم کے لیے جو چیز ہے گھر میں پانی ہے، کیونکہ اس سے موجودہ صورتحال کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے آپ دربار تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. تعویذ اور بتیوں کی جگہ آپ پانی رکھ لیں، اس کو دم کرا لیں تاکہ وہی آپ کے استعمال میں آ جائے. بسم اللہ بسم اللہ. چپ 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 چپ. 3 خاص دم ہو گئے ہیں جو پیغام پوری دنیا میں دربار علی بلاوڑا شریف سے جا رہا ہے. ہر مومن کی پہچان تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اللہ تعالیٰ تاجدار مدینہ کے صدقے سے ہم سب پہ کرم اور مہربانی فرمائے اور سب بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے، سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے. ابھی خاص دعا کے لیے آپ سبھی لوگ تیار ہو جائیں. دعا رب کعبہ سے اللہ پوری انسانیت پہ اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرما دے. اے اللہ اپنے حبیب اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے اے اللہ اس موذی مرض کو پوری انسانیت کو نجات عطا فرما. اے اللہ جہاں کو پریشان حال ہیں دنیا بھر میں، اے اللہ تیری مخلوق ہے، تیرے بندے ہیں. اے اللہ تو مالک ہے اور مخلوق وہ مخلوق ہے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ. اے اللہ تیری طاقت سب سے بڑی طاقت ہے. اے اللہ تو اپنی رحمت اپنی کریمی کے صدقے سے تو کریم ہے، تو رحیم ہے، اپنی رحمت کے صدقے سے ہم سب کو معاف فرما دے. اے اللہ اس آنے والے رمضان کی بابرکت گھڑیوں کی وسیلے سے اے اللہ اس موذی مرض سے پوری انسانیت کو نجات عطا فرما دے. اے اللہ جہاں کوئی پریشان حال ہے، کسی مصیبت میں ہے، کسی دکھ میں ہے، اے اللہ اس پہ اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرما دے. اے اللہ ہم گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، ذلت میں ڈوبے ہوئے ہیں، کچھ بھی ہیں تیرے آقا کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، حضور سے محبت کرنے والے ہیں. اے اللہ اپنے آقا سردار کائنات سردار دو جہاں کے صدقے سے ہم سب پہ کرم اور مہربانی فرما دے. اے اللہ تمام بیماروں کو شفائی کاملہ نصیب عطا فرما دے. اے اللہ کوئی کسی مصیبت کسی دکھ میں کسی میں بھی پھنسا ہوا ہے، اے اللہ اس کی آزمائش کو ختم کر کے اس پر اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرما دے. ابھی جو حاجت ہے وہ دل میں رکھیں، میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں. ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین. اللہ حافظ. دربار علیہ بلاوڑا شریف.